अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। तो आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ 10th क्लास उर्दू के बहुत इंपॉर्टेंट क्लासेस शेयर करने जा रहा हूँ। साथ आप लोगों के साथ कुछ मज़ामीन शेयर करने जा रहा हूँ जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और आप लोगों ने कोशिश करनी है कि इनको अच्छे तरीके से जो है वो रेडी करें। और इसके साथ साथ आप लोगों को मज़मून शेयर करूँगा, साथ पेपर प्रेजेंटेशन का तरीका कि आपने पेपर लिखना कैसे है, टाइम कैसे मैनेज करना है पेपर में, और ये देखिए खुलासा किस तरीके से आपने मैनेज करना है। तमाम चीज़ें इंशाल्लाह आपके साथ शेयर होंगी। अगर आपने इस वीडियो को कंप्लीट एंड तक देख ही लिया तो आप लोगों के बहुत अच्छे मार्क्स बन जाएंगे। 5 नंबर का खुलासा है, 15 का मज़मून है, 10 पेपर प्रेजेंटेशन आपको अच्छे से पता चल जाएगी। इंशाल्लाह आपको 25-30 नंबर आपको कन्फर्म हो जाएंगे 2 चीज़ें करके। सो अहम 3 खुलासे जौन से वो मैं बता देता हूँ। पहला है मुअल्लमा का, ठीक है, नज़रिया पाकिस्तान मोस्ट इम्पोर्टेंट है ये खुलासा भी आपका। इसके साथ उर्दू में ईद उल फितर ये आप लोगों ने तैयार करना है, क्योंकि आपको पता है ईदैन है तो ईद उल फितर का ये करना लाजमी है। चांसेस ज़्यादातर यही हैं कि इस दफ़ा ही आ जाएगा। उसके बाद चुगलखोर का खुलासा ये आपने तैयार करना है, ठीक है। मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ ये तैयार करना है। अली बख्श खुलासा आप लोगों का 5 नंबर का आएगा पेपर में और इंशाल्लाह इसमें से 100% आ जाएगा। बाकी अगर आप लोग रिस्क नहीं लेना चाह रहे किसी किस्म का, क्योंकि ये खुलासे जो हैं वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अगर आप रिस्क नहीं लेना चाह रहे तो आपने क्या करना है, जो पहले आपके 6 चैप्टर्स हैं उनके खुलासे आपने अच्छे से तैयार कर लेने हैं, क्योंकि उनमें से कवर हो जाएगा। मोस्टली हर साल इसी तरीके से पेपर पैटर्न आता है। आधी बुक में से एक खुलासा आ जाता है और आधी बुक में से आप लोगों का अगला खुलासा जो वो आ जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों ने जब लाजमी ध्यान में रखनी है। अब मैं आपके साथ इंपॉर्टेंट ऐसे शेयर करता हूँ और क्या क्या हम कौन से मजमून आपने तैयार करने हैं। बाकी इसके साथ साथ इसको खुलासे को आप लोगों ने लिखना कैसे है, वो लिखने का तरीक़ाकार जो है वो भी मैं आप लोगों के साथ जो है इंशाल्लाह इस वीडियो में क्लियर कर देता हूँ। सो आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल दी लेवल्स को सब्सक्राइब नहीं करा तो भी करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे सिलेक्ट लाजमी कर लेना है, ताकि बाकी वीडियोस भी आप तक पहुंच जाएं। जैसे आप वीडियोस में जाएंगे ना, यहाँ पे देखें उर्दू के MCQs लगा दिए हुए हैं मैंने। उर्दू का इंपॉर्टेंट गेस्ट पेपर मैंने शेयर किया हुआ है आप लोगों के साथ, जो है वो मैं यहाँ पे शेयर भी कर देता हूँ। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। पहला काम तो ये करें ना, इसको लाइक कर दें ताकि वीडियोस जो है बाकी बच्चों तक पहुँच जाए। ये देखें माशाल्लाह 3600 बच्चों ने वीडियो देखी है, लेकिन जस्ट 287 ने लाइक की है। भाई लाइक कर दिया करो, फ्री है लाइक शाइक करना, ठीक है, टफ नहीं है ज़्यादा पोर्शन। तो ये देखिए मैंने गेस्ट पेपर शेयर किया हुआ है, इस वीडियो को देख लीजिए, इंशाल्लाह आपका पेपर जो है वो काफ़ी अच्छा चला जाएगा। तो उसके बाद जो मज़ामीन है कुछ इंपॉर्टेंट वो मज़ामीन मैं आप लोगों के साथ जो है वो शेयर करता हूँ कि कौन से मज़ामीन आपने तैयार करने हैं और मज़मून लिखना कितना होता है, उसमें क्या शेर ऐड करने हैं या नहीं करने, शेर ऐड करना ज़रूरी होते हैं या ज़रूरी नहीं होते, तमाम डिटेल्स जो है वो आपको क्लियर कर देता हूँ। सो स्टार्ट करते हैं जी। अहम 3 मज़मून, 15 नंबर का मज़मून जो है वो 10th क्लास उर्दू में आपसे पूछा जाएगा। पहला मज़मून जो आपने तैयार करना है वो है हुब्बे वतन, ठीक है। हुब्बे वतन कि मुझे अपने वतन से प्यार है, ये सारा कुछ लिखना है आपने। ये अपने पास से लिखने वाले हैं, आप लोग कर लोगे, लेकिन शर्त ये है कि आपको लिखने का तरीका आता हो, आपको पेपर प्रेजेंट करना आता हो, और कोशिश करें कि पेपर में गलती कोई ना हो, क्योंकि अगर आप लोगों की पेपर में गलती हो जाएगी तो आप लोगों के नंबर जो हैं वो वैसे ही कट जाएंगे। तो ये बात आपने ध्यान रखनी है। दूसरा है पानी की अहमियत, वालिदैन की इज़्ज़त बहुत इंपॉर्टेंट है, मेहनत की बरकतें इंतहाई इंपॉर्टेंट हैं। उम्मीद है कि हर पेपर में ये आएगा, तमाम जितने भी बोर्ड्स हैं हमारे पंजाब भर के। दहशत गर्दी ये भी उम्मीद है कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तलीम नुस्वा, ठीक है, ये नुस्वा आएगा यहाँ पे, बाई मिस्टेक जो है यहाँ से सीन जो है वो मिस्टेक हो गया। तलीम की अहमियत ये दोनों एक ही हैं, आप लोग दोनों में आपने एक याद कर लेना और दोनों में एक ही को एडजस्ट जो है वो कर देना है। उसके बाद वक्त की पाबंदी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ईदैन का मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अल्लामा इकबाल मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ कायद आज़म, ठीक है। यहाँ पे आप लोग अल्लामा इकबाल के साथ जो है वो कायद आज़म का भी लाजमी तौर पे ऐड कर लें, क्योंकि अल्लामा इकबाल और कायद आज़म मोस्ट इंपॉर्टेंट। अब आपने इनमें याद क्या करना है, अल्लामा इकबाल की तारीख़ पैदाइश और इन्होंने कहाँ पर तलीम हासिल की थी, इनकी तारीख़ वफ़ात, इनके मकबरा कहाँ पर है, इन्होंने कहाँ पे तलीम हासिल की थी, इन्होंने जो है वो पाकिस्तान के बनने में क्या किरदार अदा किया, बस इतना को याद कर लो। अगर पहले याद नहीं किया, अगर आपने पहले से चीज़ें याद हैं फिर तो भाई अच्छा है, ठीक है। तो फिर तरीका जस्ट सीख लो कि लिखना कैसे है। उसके बाद नेक्स्ट है सलाब की तबाहकारियाँ, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब पेपर प्रेजेंटेशन की तरफ चलते हैं कि आपने इसको लिखना कैसे है। पहली चीज़ जो आपने फॉलो करनी है वो है अशार की तशरीह। सवाल नंबर 2 आएगा, क्योंकि सवाल नंबर 1 आपका होता है MCQ, उसके तकरीबन 20 मिनट मिलते हैं, ठीक है। अशार की तशरीह के लिए जी आप लोगों ने 2 आलम का, ठीक है, ऐसे शेर लिखना है ऊपर, कोशिश करेंगे शेर लाजमी लिखें, फिर नज़म का नाम लिखना है, शायर का नाम लिखना है, मफ़हूम लिखें, ठीक है, अगर आता है तो। अगर नहीं आता तो जस्ट तशरीह कर दें। मौसर और अच्छे अल्फाज हों, 10 से 20 लाइनें आपने लिखनी है, ठीक है।
اس میں ایک حوالہ ایک کا شیئر ضرور ہو یا کوئی آیت یا حدیث اگر کوئی آتی ہے تو لکھ دو، اور جو ہے وہ سمپل آپ لوگ جسٹ تشریح بھی لکھ سکتے ہیں، آپ کا نمبر مل جائے گا، لیکن کوشش کرنی ہے کہ اردو کی غلطی نہ ہو، اردو لکھتے وقت کا کے کی غلطی نہ ہو، ٹھیک ہے، نقطے کی غلطی نہ ہو، پھر آپ کو نمبر انشاءاللہ پورے مل جائیں گے۔ مفہوم اگر آپ کو آتا ہے تو لازمی طور پہ لکھ دینا ہے۔ اس کے بعد وقت نظم اور غزل کے اشعار کی تشریح کے لیے آپ نے تقریباً جو ہے بھائی وہ 30 منٹ ٹائم دینا ہے، ٹھیک ہے، اس سے زیادہ ٹائم آپ لوگوں نے نہیں دینا، کیونکہ زیادہ ٹائم دیں گے تو باقی پیپر آپ لوگوں کا رہ جائے گا، اس کو پھر آپ نے کیسے مینیج کرنا ہے۔ اور عبارت کی تشریح ہے جی، وہ سیاق و سباق والا جو پورشن آپ لوگوں کا سوال نمبر 3 آئے گا، یہ حوالہ متن، ٹھیک ہے، یہاں پہ یہ لکھنا ہے، پھر سبق کا نام لکھیں گے جو سیاق و سباق ہے، مصنف کا نام لکھ دیں گے، ٹھیک ہے، ماخذ اس کو بے شک نکال سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد دوسرا سٹیپ کرنا ہے، خط کشیدہ الفاظ کے معنی آپ نے لکھنے ہیں، ٹھیک ہے، پیپر میں جو خط کشیدہ الفاظ آئیں گے، ٹھیک ہے، سیاق و سباق میں 4 آئیں گے، آپ نے اس میں سے جو ہے وہ معنی ڈھونڈ کے لکھ دینے ہیں۔ اس کے بعد اس پیراگراف کی تشریح کرنی ہے، تشریح ایک عبارت کی تشریح بہترین اور اچھے الفاظ میں 22 لائنوں پر مشتمل ہونی چاہیے، تقریباً 1 صفحہ سیاق و سباق کا تشریح کے لیے۔ کلاس 10 میں 2 عبارت کی تشریح کرنی ہوتی ہے، اسی لیے 25 منٹ ہم رکھ لیتے ہیں، 25 منٹ کے اندر ہم نے اس کو کنفرم کرنا ہے، اور کوشش کریں کہ اپنی گھڑی ساتھ لے کے جائیں تاکہ اس کو جو ہے ساتھ ساتھ آپ ٹائم نوٹ کرتے جائیں، کیونکہ اردو کا پیپر ہے، ٹائم مینجمنٹ بہت ضروری ہے، ٹائم آپ مینیج کریں گے تو ہی آپ لوگ اچھے سے اس کو کلیئر کر سکتے ہیں۔ سوال نمبر 4 ہے جی، مختصر سوالات ہیں، وقت ملے گا آپ کو 12 منٹ کا، ٹھیک ہے، 12 منٹ کے اندر آپ نے ختم کرنے ہیں، ہر سوال کو 2 منٹ دینے ہیں آپ نے، ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 5 ہے جی، آپ کو 5 سوال کرنے ہیں، لیکن وہی ایک کویسچن آپ ایکسٹرا کریں گے تو بینیفٹ ہے۔ اب مین جو پورشن ہے خلاصہ ہے آپ لوگوں کا، پہلے آپ نے سبق کا نام لکھنا ہے، مصنف کا نام لکھنا ہے، یہ دونوں چیزیں آپ نے لکھنی ہیں، ان کے نمبر ملیں گے، آدھا نمبر مل کے تقریباً 1 نمبر آپ کو ملے گا یہاں سے۔ متن خلاصہ کم از کم 2 صفحات پر مشتمل ہو، یا اپنے الفاظ میں اہم نکات لکھنے ہیں، ٹھیک ہے، وہی خلاصہ لکھنے کا آسان ہوتا ہے کہ چیپٹر میں سے جو چیزیں آپ کو یاد ہیں شروع سے اینڈ سے درمیان سے، وہ آپ لوگوں نے جب مینشن کرنا نہیں، آپ کا پیپر اچھے سے چیک ہو جائے گا، آپ کا نمبر جو ہے 5 میں سے امید تو یہی ہوتی ہے کہ 5 مل جائیں گے اگر صاف لکھا ہوا ہے، اگر کچھ کاٹ شاٹ کے لکھا ہوا ہے تو پھر 4 نمبر جو ہے آپ لوگوں کو ملتے ہوتے ہیں۔ اب اس کے بعد چلتے ہیں جی نیکسٹ ہم لوگ مضمون، موسٹ امپورٹنٹ ہے جی سوال نمبر 6، ٹھیک ہے، ہیڈنگ دینی ہے مضمون، وقت ملے گا 30 منٹ کا، آغاز شعر آتا ہے تو لکھ دو، ٹھیک ہے، دین کے حوالے سے اگر کوئی شعر آتا ہے جی، فرض کر لیں دین کا مضمون آیا، کوئی شعر آتا ہے تو وہاں پہ آپ نے مینشن کر دینا لازمی طور پہ، ٹھیک ہے۔ درمیان میں آغاز کا پورشن لکھو، ٹھیک ہے، کوئی تھوڑا سا اس کا انٹروڈکشن کر دو، جیسے عیدین کے بعد ہوتی کیا ہے، اسلام میں کتنی عیدیں ہوتی ہیں، کون کون سی ہوتی ہیں، کب کب منائی جاتی ہیں، یہ لکھ دو۔ پھر وسط میں لکھ دو عیدین کے فائدے کیا ہیں جی، عیدین کیوں ضروری ہیں، ٹھیک ہے، اس طریقے سے لکھ دو۔ شعر آتا ہے تو لکھنے کوشش کریں، ان کو لازمی طور پہ یاد کرنے کی، 5-10 شعر اچھے سے یاد کر لو، انہیں کو آپ نے ایڈجسٹ کر دینا ہے۔ اگر آپ نے وہاں پہ لکھے ہوں گے تو پھر آپ کو لازمی بات ہے نمبر مل جائیں گے، اگر آپ نے لکھے ہی نہیں ہے تو بے نمبر وہ کاٹ سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ سو ان چیزوں کا آپ لوگوں نے لازمی دھیان میں رکھنا۔ پھر اختتام کر کے شعر آخر پہ بھی لکھنا ہے، کوشش کریں درمیان میں شعر نہیں لکھنے، تو سٹارٹ اور اینڈ میں جو ہے وہ شعر لازمی لکھ کے آئیں۔ ایک مضمون کم از کم 4 صفحات پر ہو اور اس میں کم از کم 4 اشعار ضرور ہوں، تبھی آپ کو اچھے نمبر ملیں گے۔ سوال نمبر 7 ہے جی، تفہیم عبارت، یہ وہ کویسچن ہوتا ہے جس میں سے کویسچنس میں سے پیراگراف میں سے آپ لوگوں نے آنسر ڈھونڈ کے لکھنے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ وقت ملے گا 12 منٹ کا آپ نے۔ کل وقت ہے جی مروزی کا 20 منٹ ہے، انشائیہ کا 2 گھنٹے 10 منٹ پیپر میں ملتا ہے، کل منٹس ملتے ہیں 150۔ کیلکولیشن جی آپ کے ہو گئے MCQs کے، غزل تشریح کے، سیاق و سباق کے، ٹھیک ہے، مضمون آپ کے سوالوں کے، مضمون کے، اور ساتھ آپ لوگوں کا جو لاسٹ والا پورشن ہے اس کے، ٹھیک ہے۔ تو اس طریقے سے آپ نے ٹائم مینیج کرنا ہے۔ 144 منٹس بنتے ہیں، لیکن پھر بھی آپ لوگوں کے جو ہے وہ 6 منٹس بچ جاتے ہیں۔ انشاءاللہ اگر آپ لوگوں نے اس حساب سے تیاری کی تو آپ کا پیپر اردو کا بہت اچھا جائے گا، اور ان مضامینوں کو اور خلاصوں کو جو ہے وہ لازمی طور پہ تیار کریں تاکہ آپ کا پیپر جو ہے وہ اچھا چلا جائے۔ سو اگر ویڈیو اچھی لگی ہے یہاں سے آپ نے اس کو لائک کر دینا ہے، اور لازمی طور پہ اس کو سبسکرائب کر کے نوٹیفیکیشن بیل کو آل پہ سلیکٹ کریں تاکہ نیکسٹ پیپرز کی ویڈیوز جو ہیں وہ بھی آپ لوگوں کو مل جائیں اور آپ لوگ اچھے مارکس یہاں سے گین کر سکے۔ باقی MCQs میں نے اپلوڈ کیے ہوئے ہیں، گیسٹ پیپر آلریڈی اپلوڈ ہے، انشاءاللہ آپ نے ان کو تیار کرنا ہے اور ان مضمونوں کو لازمی طور پہ دیکھ جائیے گا۔ باقی علامہ اقبال قائد اعظم دیکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ باقی پیپر میں کوئی بھی آ گیا آپ نے لکھا آنا ہے، لیکن یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے، کوشش کریں کہ ان کو اچھے سے ریوائز کرنے کی۔